ات क्या मुश्तिदस लेखुन मे वन आजादी हंदिस मजलिस मज हेकवा पर्चे मे फलस्तीन तुलित कि हसरत लगान बे कोर्क सह असल पे वायरल कोर्क सोशल मीडिया पे गई खुश तक सैनिस कारस हसा मीज मोहर यह मर्जा सज कह चाहे अकल हज अगर अकल चे वन बिस्मिल्लाह कर अगर चे हेचमुत कह करबलास मज सह ये हल में नासिर सदा वनकस गसान फलस्तीनस मज ये अत ग करबला कोत ग पे आज मिम्बर रसूलस पे वन कि मासूम सुन कौल तुम करो फ़कत आज़ादारी इमाम हुसैनस खुद यह करो तुम पे ये तुम मकलू 14-15 गसित पे तुलो तुम फलस्तीन झंड पे वनो तुम फलस्तीनस मज शुरन मारान पे वनो तुम ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अली असगर अलैहिस्सलाम कछ पे रटान इथे कन फलस्तीनस मज मोज रटनिस बचस कछ पे रटन इमाम हुसैन असगर कछ पे जबह कर हमिस बच्चे ना यम रलो अत सह कुस इमाम हुसैन अत वन शहीद मुर्तज़ा मुतहरी अत गम तहरीफ मعنوی इमाम हुसैन नहजत इमाम हुसैन करबला इथ उस्ताद जवाद नकवी साहब अत पे ताकीद करान रस्म यह तरीक़ हयात यानी ये मुहरमस मज गो 10 रतन आज लब्बैक या हुसैन करान यह गो रबीउल अव्वलस मज कर अगर करो तुम वो असर क्या पे ये अत पे ज्यादा सोचान समझान तथ तरीकस मज पे मुबतला गसान कि अच्छे तरह फिक्रे मसलन फलस्तीन कन मजलूमन वो यारी कर कहें कर नबरम ककन आजादार यह आजादार करान यमिस कनन वन तना हल में नासिर तमे खतर नान योर मजलूम कौमा वोथमुत तम ान तम दपान तुम वो पे तो और यू अस दियो अत ना तम सोन करो अत जिक्रा करो वो द्रायो तुम आज मजलूम करबला सुन जुलजना हेत वो द्रायो तुम आज मजलूम करबला सुन अलम हेत सन तर्जो अत कथा सोचान यह इमाम हुसैन मजलिस मज करने कि यह तमुक असर 10 रतन अमिस नश दूर मौसमी नफर बने आज आव मुहर्रम आज बन कत कर टेम्पर हाई मकलो द्राव आज मिम्बर रसूलस पे वन कि मासूम सुन कौल तुम करो फ़कत आज़ादारी इमाम हुसैनस खुद यह करो तुम पे तुम मकलू 14-15 गसित पे तुलो तुम फलस्तीन झंड पे वनो तुम फलस्तीनस मज शुरन मारान पे वनो तुम ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अली असगर अलैहिस्सलाम कछ पे रटान इथे कन फलस्तीनस मज मोज रटनिस बचस कछ पे रटन इमाम हुसैन असगर कछ पे जबह कर हमिस बच्चे ना यम रलो अत सह कुस इमाम हुसैन अत वन शहीद मुर्तज़ा मुतहरी अत गम तहरीफ मعنوی अत गम तहरीफ सोरे मनावान सोरे वनान तमाम तम खुतब पान मगर तिथ कन अत तहरीफ कर्म कि यह हरकत दिवान यह हरकत दिवान क्या दलील क्या गो चूंकि रूह अमुक आव अस मज मे गामस मज सासन मज मुश्किल मे मजलिस बुलोमज बड़िस मुसलिह सज इस वनान इन्नमा खरजतु लितलबिल इस्लाह फी उम्मति जद्दी मे अत गामच कथ करनी मजलिस कथ किस कर मे इमाम हुसैनस वदन बह बेहम कुठिस मज मकतल अख रट सो रोज पारान रोज हारान खुदा दी मेनिस प्रथ अकिस अशस अजर अजीम दियम मगर ये मे वन लुख समर मजलिस हम कर मुसलिह सज द्रामुत इस्लाह करने न गस अत मजलिस मज मुनकिरातन हिंस कत न गस इस्लाहच कत फ़कत गस सो कत ये पे बुत दिन खूब यह कस मजलिस गई अस मज मजलिस वनकस त्रा बे प्रचार कर मीडियास पे खाल अब वन तो तुम तमाम ये फिलहाल मे नश मोरिद हिंदुस्तानस मज मे वुच वारियाह उलमा मिम्बरन पे बिहित अत चीज़स बड़ हाईलाइट करान कि यमन जुलूसन मज जरूरी करो मजलूमन हिंस मे गो पानस ताजुब बह हेक तुंद वन कि मे गो पानस ताजुब
چھُنہٕ پانہٕ ؤنۍ اتحاد کینٛہہ أسۍ دَپان اِمام حُسین رلایہِ اَسہِ چھُنہٕ اِمام حُسین فقط پانہٕ ؤنی یوت رلاوان کینٛہہ اِمام حُسین چھُ اَسہِ مذہبن رلاوان اِمام حُسین چھُ غٲر مُسلمانن اَسہِ سۭتۍ رلاوان یہِ چھِ اِمام حُسین خوٗبی کیازِ یِم چھِ سٲری رلان یہِ کہِ ایک مظلوٗمن چھِ آواز دِژمٕژ پننہِ وقتس مظلوٗم سٕنٛز کتھ ٲسۍزیو کران یِم تہِ چھِ پننہِ حالہٕ مظلوٗم یِم تہِ چھِ یِوان أتھۍ سۭتۍ تہٕ یُس مظلوٗم سٕنٛز علم تُلُن درٛامُت چھُ سُہ چھُ وَنان یِم کَتھٕ مہٕ کٔرِو کِہیٖنۍ یہِ چھُ تِم چیٖز یۄس أسۍ یہِ اَمہِ حُسینی ثقافت نِش دوٗر گٔمٕتۍ چھِ نتہٕ چھنہٕ یعنی اوترٕ آو خبر سُہ کمو اوس لیوکھمُت مےٚ چھنہٕ پتہ کینٛہہ سُہ فتوا رہبری دفتر رہبری پٮ۪ٹھ یتھ منٛز گۄڈٕ وٕچھِو تُہۍ حسرت تہٕ کوٚت پٮ۪ٹھ وٲتۍ أسۍ یعنی اَسہِ چھُ وۄنۍ لیکھُن مُجتہِدس مےٚ وَن حظ ژٕ اَسہِ چھا وۄنۍ پرچم ییٚتہِ لہراوُن کِنہٕ یہِ چھُ سانہِ عقلہِ ہُنٛد بہٕ کیٛاہ ہٮ۪کہٕ اَتھ ؤنِتھ یہِ چھُ بڑٕ کینٛہہ چیٖز چھِنہ اَسہِ مُجتہِدس پرٛژھٕنۍ یِم چھِ اَسہِ پانس عقل چھَنا شعوٗر چھُنہ یہِ اَتھ کیٛازِ چھُ مُجتہِدس لیکھُن مےٚ وَن حظ ژٕ آزادٲری ہِنٛدِس اَتھ مجلِس منٛز ہٮ۪کوا أسۍ پرچمہِ فلسطیٖن تُلِتھ کِنہٕ حسرت چھِ لگاوان بیٚیہِ کوٚرُکھ سُہ اَصٕل پٲٹھۍ وایرل کوٚرُکھ سُہ سوشل میٖڈیاہس پٮ۪ٹھ أڑۍ گٔے خۄش تہِ دوٚپُکھ ہے سٲنِس کارس ہسا میٖج مۄہر یہِ چھُنہٕ مرجع سٕنٛز کٲم کینٛہہ یہِ چھِ چانہِ عقلہِ ہٕنٛز کٲم اگر عقل ژےٚ وَنان چھے بِسمہِ اللہ کٔرِتھ اگر ژےٚ ہیوٚچھمُت کینٛہہ چھُے کربلاہس منٛز سُہ چھُ یِہوے حلمہِ ناصرُک سدا چھُ وٕنکیٚس گژھان فلسطیٖنس منٛز ییٚلہِ نہٕ ژٕ اَتہِ گژھکھ کربلا کوٚت گژھکھ پتہٕ اگر اوترٕ 20 لچھو تِمو حاجو منٛزٕ 5 لچھو فلیگ آسان تُلمٕتۍ خبر کیٛاہ آسہِ ہا گوٚمُت تِم بیٖٹھۍ وٕچھنہٕ دٔچھُن نکھ گژھِ ہا اوکُن کِنہٕ کھووُر گژھِ تِم بیٖٹھۍ وٕچھنہٕ تی ییٖتِس کالس ہُمن بِچارٮ۪ن 40-50 ساس کٔرِکھ تتہِ ختم ژھٕنِکھ کٔرِتھ بیٚیہِ چھِ ونان 2 لچھ چھِ مارٕنۍ کیازِ تِمن چھِ پتہ یِم چھِ بِچٲرۍ بے سربراہ یِمن یِہٕنٛز آواز کُس تُلہِ اکہِ وقتہٕ بنیو حالانکہِ اکہِ وقتہٕ کیٛاہ پرٛٮ۪تھ وقتہٕ چھُ یہِ خُدِ نامِ حُسین بنیو مِلاپ محبتِ امام حُسین اتباعِ امام حُسین بنیو مِلاپ یِتھ کٔنۍ اکہِ وقتہٕ اوس محبتِ امیٖر المومنیٖن کہِ ییٚمِس سا محبتِ امیٖر المومنیٖن سُہ چھُ مومِن ییٚمِس نِش چھُ سُہ چھُ مُنافِق اکہِ وقتہٕ بنیو حقٕچ تہٕ بٲطلٕچ کہوَٹ سیدو شہدا یُس سا امام حُسینس پتہٕ پکہِ سُہ ہسا چھُ حقس پٮ۪ٹھ یُس امام حُسینس خلاف کرِ سُہ ہسا چھُ بٲطلس پٮ۪ٹھ آز بنیو وۄنۍ فلسطیٖن آز بنیو معیار فلسطیٖن کُس چھُ سُہ ییٚمِس اسلام فِکرِ توٚرمُت چھُ سُہ چھُ سُہ یُس فلسطیٖنس حمایت کرِ یُس نہٕ کرِ تٔمِس چھُنہٕ اسلامٕے توٚرمُت فِکرِ وَلہٕ چھُ خبر کۭژاہ نٮ۪ماز پٔرِتھ